बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रास्को न्यूज़ से मैं हूं आपका होस्ट हसन चीमा। माजी की तलखियाँ, कुर्बानियाँ, संगीनियाँ, अजीतें और अपने बुजुर्गों की अनथक जद्दोजहद फरामोश करके रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब देखना असूली हैं या गैर असूली। इस बात का तयन ना कर पाना पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की मजीद तनज़ली, रसवाई और जगहनसानी साम्राज्यी ताकतों का वो फार्मूला है जिससे छुटकारा हासिल करना फ़र्ज़ ऐन हो चुका है। हकीकत मुसलमान है कि अपनी तारीख से गाफिल इंसान या कौमें तरक्की हासिल तो कर सकती हैं, संभाल नहीं सकती। पाकिस्तान के 75 साल वजूद का मुतालिया किया जाए तो सियासतदान, हुक्मरान, ब्यूरोक्रेट, जर्नैल और जजिस तो दरकिनार दानिश्वर, मुसन्नफ, मुबस्सिरीन और तज्ज़िया नगार भी अपनी तारीख को इस अंदाज में नौजवान नस्ल में पेश ना कर सके जिसकी वो मुस्तहिक थी। इस अलमिया को दलील बनाकर पेश किया जाए तो अपने साथ आज़ाद होने वाले चाइना, भारत और हांगकांग जैसे दीगर ममालिक की तरक्की और पाकिस्तान की तनज़ली की वजूहात और असबाब आइंदा इबरत के तौर पर अपनाए जा सकते हैं। बिलाशुबा हसूल पाकिस्तान के लिए तवील, ताबनाक, मुस्तकीम और पुरमुशक्क़त जद्दोजहद से मुस्तफ़ीद होने के लिए हमारी 3 नस्लें महरूम रही। अपने बुजुर्गों के अज़म, इरादों, इस्तकामत, बर्दाश्त और हौसलों को शार बनाकर पाकिस्तान की सिमत दुरुस्त करना आसान और सादा फार्मूला है। नाजरीन, मेरी इस वीडियो का मकसद तहरीक पाकिस्तान के सिपाहियों, हमारे बुजुर्गों के खिलाफ होने वाली इन साजिशों को बेनकाब करना है जिनका डटकर मुकाबला करके मुसलमानों के लिए अलहदा और आज़ाद रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जैसी ताक़यामत कामयाबी हासिल की गई। आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक और कमेंट करें ताकि तारीख़ी मालूमात ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानियों की ज़हन साजी का ज़रिया बन सके। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो नाजरीन, अपने मौजू की तरफ आते हैं। पाकिस्तान के वजूद में आने की तारीख सियासी होने के साथ साथ पुरतशद्दुद भी थी, जो बदकिस्मती से वक्त गुजरने के साथ साथ मज़ीद पुरतशद्दुद होती गई। फ़िरका वाराना फसादात के बढ़ते हुए वाक़यात की वजह से अंग्रेज़ों के जहन में यह ख्याल आया कि वाक़यात ख़त्म होने वाले नहीं हैं, इनके हल की कोई उम्मीद भी नज़र नहीं आती। दूसरी जंग अजीम की वजह से भी वो थक चुके थे, इसलिए इन्होंने फैसला किया कि वो किसी अबूरी इंतज़ाम के तहत हिंदुस्तान की हुकूमत हिंदुस्तानियों के हवाले करके यहाँ से चले जाएं और हिंदुस्तानियों को इनके हाल पर छोड़ दें। इस वक्त के हिंदुस्तान के वाइसराय लॉर्ड वेवल ने अक्टूबर 1946 में एक मजलिस आइन साज कायम की और इन्होंने कोशिश की कि एक अबूरी हुकूमत कायम हो जाए, लेकिन इनकी कोशिश नाकाम हुई और एक सियासी तातुल पैदा होता नजर आने लगा। अंग्रेजों ने अंदाजा लगाया था कि सियासी तातुल के नतीजे में मुल्क में सिविल वार शुरू हो जाएगी और अंग्रेजों के पास इसके सिवा कोई चारा ना रहेगा कि वो यहाँ से वापस चले जाएं। इन्होंने खुफिया तौर पर बरतानवी हुकूमत की मर्जी से मार्च 1948 में वापस जाने का मंसूबा बना लिया था। 18 दिसंबर 1946 को हुकूमत बरतानिया ने फैसला किया कि वो लॉर्ड वेवल की जगह लॉर्ड माउंटबेटन को भेज दें। इन्हें तवक्का थी कि वो अपनी पुरकशिश शख्सियत की वजह से इस काम में कामयाब हो जाएंगे जिसमें लॉर्ड वेवल नाकाम रहे थे। नामजद वाइसराय ने भी सोचा कि जब तक बरतानिया हिंदुस्तान में बरतानवी राज खत्म करने की तारीख का ऐलान नहीं करता, उस वक्त तक वो भी कोई मुफीद काम नहीं कर सकते। पहले तो वजीर आजम ने कुछ पसो पेश की, लेकिन नामजद वजीर आजम के जोर देने पर इन्होंने 20 फरवरी 1947 को दारुल उलूम में ऐलान किया कि हम बरसगीर की हुकूमत जून 1948 से पहले हिंदुस्तान के जिम्मेदार लोगों के हाथों मुंतकिल कर देंगे। इस ऐलान के बाद लॉर्ड माउंटबेटन 22 मार्च 1947 को नई दिल्ली आ गए और इन्होंने पूरे खलूस के साथ अपना काम शुरू कर दिया। इनकी पहली तरजीह ये थी कि हिंदुस्तान मुत्तहिद रहे, इसलिए इन्होंने ये कोशिश की कि कायद आज़म अपने मौक़िफ़ में तब्दीली कर लें। वाइसराय की हैसियत से वो जानते थे कि इस सूरत हाल का हल कायद आज़म ही के पास है, लेकिन जब इन्होंने देखा कि बहस मुबाहिसे से कायद को कायल नहीं किया जा सकता तो वो आजिज आ गए और इस तरह दोनों शख्सियात में महाजराई शुरू हो गई। दोनों के तर्ज अमल में सख्ती आ गई। लॉर्ड माउंटबेटन ने महसूस किया कि कायद मुनासिब बात नहीं कर रहे और इस तरह इनके और जवाहरलाल नेहरू के दरमियान में कुर्बत पैदा हो गई, जो बढ़कर जाती तल्लुकात में तब्दील हो गई। कायद की तरफ असूली मौक़िफ़ इख्तियार करने पर
لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے انصاف سے کام نہیں لیا۔ وہ یہ بات بھول گیا کہ اس کے اور جواہر لال نہرو کے خیالات میں کوئی تضاد نہیں۔ وہ تمام رعایتیں قائد اعظم ہی سے چاہتا تھا۔ قائد اپنے موقف سے پیچھے نہ ہٹے کیونکہ انہیں کانگریس کے راج کا تلخ تجربہ ہو چکا تھا اور مسلمان ہندوؤں کی دائمی غلامی پر راضی نہیں ہو سکتے تھے، اس لیے تقسیم ناگزیر تھی۔ لیکن سوال یہ تھا کہ تقسیم کس طرح کی جائے۔ اس معاملے میں لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے اپنا انتقام لیا۔ اس نے کہا کہ تقسیم کے لیے جو دلیل دی جا رہی ہے وہی دلیل بنگال اور پنجاب کی تقسیم پر بھی لاگو ہوتی ہے۔ قائد نے ان سے گزارش کی کہ انہیں کٹا پھٹا پاکستان نہ دیا جائے، مگر وائسرائے اپنی ضد پر اڑا رہا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ کانگریس کا پنجاب اور بنگال کا مطالبہ ایک دھوکہ ہے۔ اس کا خیال تھا کہ اس سے خوف زدہ ہو کر قائد پاکستان کے مطالبے سے دستبردار ہو جائیں گے، لیکن انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ اس سے قائد کا موقف مزید سخت ہو جائے گا، کیونکہ ایسا شخص ان دھمکیوں سے مرغوب نہیں ہو سکتا۔ افسوس، وائسرائے کے طرز عمل میں آخر وقت تک کوئی تبدیلی نہیں آئی، بلکہ دھمکی دی کہ اگر اسے قبول نہ کیا گیا تو کانگریس کو ہندوستان کا اقتدار سونپ دیں گے، کیونکہ برطانیہ کو ہر صورت اقتدار چھوڑنا ہے۔ اس طرح مسلمانوں کو ایک کٹا پھٹا پاکستان مل سکا، جس میں ریڈ کلف ایوارڈ کے ذریعے مزید کمی کر دی گئی اور مسلم اکثریت کے 2 ضلع پنجاب میں گرداسپور اور بنگال میں مرشد آباد جو شروع میں پاکستان کو دیے تھے وہ بھی لے لیے گئے۔ ماؤنٹ بیٹن نے اپنی اس دھمکی کو بڑی خوبی سے عملی جامہ پہنایا۔ اس نئی قوم کو صرف اسی وجہ سے ہی انتظامی اور مالیاتی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا کہ بھارت کی حکومت نے گورنمنٹ آف انڈیا کے قابل منتقلی اثاثوں میں سے کچھ بھی دینے سے انکار کر دیا اور وہ 20 کروڑ کی رقم بھی ادا نہیں کی جو موجودہ کیش بیلنس سے عبوری طور پر دینے کا فیصلہ ہوا تھا، بلکہ اس وجہ سے اسے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا کہ بنگال اور پنجاب میں جنونی ہندوؤں نے قتل و غارت کا بازار گرم کر رکھا تھا تاکہ وہ ان صوبوں کے ان علاقوں سے مسلمانوں کو نکال سکیں جو تقسیم کے نتیجے میں بھارت کے حصے آئے تھے۔ اس نتیجے میں پاکستان کے علاقوں میں بھی فسادات شروع ہو گئے۔ اس طرح لاکھوں پناہ گزیر دونوں طرف سے سرحد عبور کرنے لگے۔ قائد اعظم اور جواہر لال نہرو دونوں نے اپیل کی کہ سول انتظامیہ کی مدد کے لیے فوج کو بھیجا جائے، مگر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا اور جولائی سے فسادات جاری رہے۔ کلکاؤں اور دلی میں تو فسادات وائسرائے سے بالکل قریب ہو رہے تھے۔ وائسرائے سے لے کر ڈپٹی کمشنر تک تمام برطانوی افسران دخل دینے سے بچ رہے تھے۔ انہوں نے کوئی سخت اقدام نہیں اٹھایا اور وجہ بتائی کہ اتنے بڑے مسئلے سے نمٹنے کے لیے ہمارے پاس مؤثر فوج موجود نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ کوئی معمولی سیاسی یا فرقہ وارانہ فسادات نہیں ہیں جنہیں امن و امان قائم کرنے کے لیے معمولی ذرائع سے روکا جا سکے، کیونکہ دونوں فرقے ایک دوسرے کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچانے پر مصر رہے۔ نتیجے میں قائد اعظم کے حکام پر ان کی حکومت برطرف کر دی گئی اور صوبائی مسلم لیگ کے لیڈر خان عبد القیوم خان کو صوبے کا وزیر اعلیٰ مقرر کیا گیا۔ ان کا طرز حکومت اس قدر آمرانہ تھا کہ ان کے سیاسی مخالفین ان پر جمہوریت تباہی کے الزامات عائد کرنے لگے تھے۔ مرکز میں بھی قائد اعظم کی تشکیل کردہ پہلی کابینہ کے قیام کے بعد سے ہی بے اطمینانی کا احساس پیدا ہو چلا تھا۔ اپنی کابینہ میں باصلاحیت افراد کی شمولیت کے پیش نظر وہ مجبور تھے کہ سر ظفر اللہ خان، نواب مشتاق احمد خان گورمانی اور غلام محمد جیسے لوگوں کو بھی حکومت میں شامل کر لیں جو کبھی مسلم لیگ کے رکن نہیں رہے، مگر بھی صوبے میں ہر کوئی چاہتا تھا کہ معاملات اسی طرح چلتے رہیں۔ انہیں اس صورتحال پر کسی قسم کی تشویش نہیں تھی کیونکہ انہیں قائد اعظم اور قائد ملت کی قیادت اور فراست پر مکمل یقین تھا۔ مشرقی پاکستان جہاں صورتحال زیادہ تشویشناک نہیں تھی، مسلم لیگ حکومت کے خلاف تحریک رفتہ رفتہ زور پکڑتی جا رہی تھی۔ اپوزیشن پارٹیوں نے زبان کا مسئلہ اٹھاتے ہوئے مطالبہ کیا کہ بنگالی زبان کو قومی زبان کا درجہ دیا جائے۔ قائد اعظم کو علالت اور بگڑتی ہوئی صحت کے باوجود اپریل 1948 کو مشرقی پاکستان کا دشوار گزار سفر اختیار کرنا پڑا، جہاں پہنچ کر انہوں نے اس تنازع کے حوالے سے واضح طور پر اعلان کیا کہ بنگالی زبان مشرقی پاکستان کی زبان رہے گی اور پاکستان کی قومی زبان کا درجہ اردو کو حاصل رہے گا، کیونکہ ایک قومی زبان کے بغیر کوئی قوم باہمی طور پر مضبوط اور مستحکم ہو کر ترقی نہیں کر سکتی۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ ناظرین، دوبارہ ملاقات ہوگی نئی ویڈیو نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ احسن چیمہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔